अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज फिर हम आपके खिदमत में एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं अरबी के मतलब। आज फिर अरबी के कुछ जुमले हम आपको समझाएंगे और आप हो सकता है तो कापी पेंसिल अपने पास रख लें, क्योंकि आपको जब भी किसी किस्म की समझ ना आए तो आप अपने पास लिख कर रख लें। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल पे नए आए हैं या पहली मरतबा आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो या नई इन्फॉर्मेशन लेकर आऊँ तो आप तक सबसे पहले पहुँचे। चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि दरवाजे को कहते हैं बाब। दरवाज़ा यानी कि दरवाजे को कहते हैं बाब। बाब दरवाज़ा, दरवाज़ा उर्दू में कहते हैं और अरबी में कहते हैं बाब। तो इसका जुमला ये है कि अगर आपको कोई कहता है कि दरवाज़ा बंद कर दो, दरवाज़ा बंद कर दो, तो अरबी में कहेंगे, जो इराक की अरबी हम बता रहे हैं, इराक में जो बोली जाने वाली अरबी है उसमें ये कहेंगे अरबी में सिद्दे हुलबाब। सिद्दे हुलबाब, सिद्दे यानी कि बंद कर दो, हुलबाब के दरवाज़ा को बंद कर दो। सिद्दे हुलबाब, सिद्दे हुलबाब यानी कि दरवाज़ा बंद कर दो। उसके बाद अगर आपको कोई कहता है कि दरवाज़ा खुला है या आप कहते हैं कि दरवाज़ा खुला है, तो आप कहेंगे बाब मफ्तू है। बाब यानी दरवाज़ा, बाब दरवाज़ा, मफ्तू, मफ्तू का यानी खुला है, बाब मफ्तू है। तो इसका मतलब है कि दरवाज़ा खुला है, बाब मफ्तू है। उसके बाद हम इस जुमले में बात करेंगे कि अगर आपका मालिक या आपका दोस्त या आपको कोई भी दुकान पे भेजता है, तो आप दुकान बंद है, तो आप आकर अरबी में कैसे बताएंगे कि दुकान बंद है। दुकान बंद है, उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि दुकान को कहते हैं महल। महल कहते हैं दुकान को। तो दरवाज़ा अगर बंद है तो दरवाजे को तो आपने बोला है कि सिद्दे हुलबाब के दरवाज़ा बंद कर दो, लेकिन जब आप बोलेंगे कि दुकान बंद है तो ये और लफ्ज़ है, इसमें फ़र्क है। आप बोलेंगे महल मसदूद है, महल मसदूद है कि महल में नहीं, दुकान मसदूद है कि यानी बंद है, महल मसदूद है। इस तरह आप बोलेंगे तो इसमें थोड़ा फ़र्क है, ठीक है। दुकान के साथ और चीज़ लगती है और खाली दरवाज़ा अगर आप कहेंगे तो उसके साथ और चीज़ लगती है। तो आप कहेंगे कि महल मसदूद है कि यानी दुकान बंद है। अगर आप कहेंगे कि दुकान खुली है तो फिर वही लफ्ज़ आप लगाएंगे जो आपने बोला था कि बाब मफ्तू है, तो यही भी वही अल्फाज लगेंगे कि महल मफ्तू है, महल मफ्तू है कि दुकान खुली है। तो इसमें फ़र्क नहीं है, लेकिन जो दुकान बंद है उसमें फ़र्क है, ठीक है। दुकान खुली को आप बोलेंगे कि महल मफ्तू है, अगर बंद है तो आप बोलेंगे महल मसदूद है। तो उसके बाद हम अगर दुकान पे जाते हैं या किसी से पूछते हैं कि ये चीज़ कितने की किलो है, तो आप बोलेंगे कि बेश किलो, हाय बेश किलो, हाय या हाजा, हाय या हाजा का मैंने ये है कि ये,
ہائے یا ہاذا، ان دونوں میں سے ایک لفظ آپ ساتھ بول سکتے ہیں کہ ہائے بیش کلو، کہ یہ کتنے کی کلو ہے، ہائے بیش کلو، یا ہائے جگید کلو، جگید کا مطلب بھی یہی ہے، ہائے بیش کلو یا ہائے جگید کلو، کہ یہ کتنے کی کلو ہے۔ اس کے بعد آپ اگر وہ آپ کو ریٹ بتاتا ہے تو آپ کو مہنگی لگتی ہے تو آپ کیا بولیں گے کہ اگر مہنگی ہے تو آپ بولیں گے عربی میں کہ ہائے غالی، کہ یہ مہنگی ہے، ہاذا غالی، ہاذا غالی یا ہائے غالی ایک ہی لفظ ہے، ہاذا غالی یا ہائے غالی، یعنی کہ یہ تو مہنگی ہے۔ تو اگر آپ بولیں گے کہ اس کو کم کر سکتے ہیں یا اس میں کوئی گنجائش ہے تو پھر آپ بولیں گے کہ بی مجال، بی مجال، یعنی کہ کوئی اس میں گنجائش ہے یا اس کو کم کر سکتے ہیں، بی مجال یا اکو مجال، اکو مجال یا بی مجال ایک ہی لفظ ہے، دونوں کا معنی ایک ہی ہے کہ کیا اس میں کم کر سکتے ہیں یا کتنی کم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ بولیں گے بی مجال۔ تو اس کے بعد اگر آپ دکان سے کوئی چیز لے کر آتے ہیں تو آپ نے واپس کرنی ہے دکان پہ، یا آپ کو آپ کا مالک کہتا ہے کہ یہ نہیں چاہیے اس کو واپس کر دو، یا آپ بولیں گے کہ یہ چیز واپس کر آؤ، کسی کو بولیں گے تو آپ بولیں گے ہائے بارید، ہائے بارید، یعنی کہ یہ نہیں چاہیے، رجا حال، رجا حال، رجا کا معنی کہ واپس کر دو، راجا، راجا یعنی واپس کر دو، ہائے راجا بارید، کہ یہ نہیں چاہیے مجھے، یہ واپس کر دو، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد اگر اسی طرح دکان کے معاملے میں یا باہر کے کسی چیز خریدنے کے معاملے میں کوئی بھی آپ کو اگر مشکلات ہے تو آپ کمنٹ میں بتا سکتے ہیں کہ اس طرح کے الفاظ جو ہیں وہ بتائیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کچھ الفاظ ایسے ہوں جو وقتی طور پہ میرے ذہن میں نہ ہو تو آپ کو بولنے میں مشکل ہو، تو وہ آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں اس کے متعلق ویڈیو بنا کر میں اپلوڈ کر دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو میرے پاس جتنے الفاظ تھے میں نے آپ تک پہنچا دیے، آپ کو بتا دیے، تو اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو کو ریورس کر کے دوبارہ دیکھ لیجیے گا یا اپنے پاس لکھ لیجیے گا تو آپ اسے یاد کر لیجیے گا۔ تو اگر ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ کو کوئی تھوڑی سی بھی ہیلپ ہوئی ہے اس ویڈیو میں، تو ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیا کریں اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے گا۔ پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، اچھی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔